बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। बीइंग साफी अगर खबर से मैं खबर के ट्रेंड को देखूं तो इन तीनों खबरों का इंपैक्ट जो है, इनका मतलब इतना तगड़ा है कि बंदा हैरान रह जाए। और इसमें से बहुत सी चीजें ऐसी सॉलिड है कि जिसको डिनाई करना मुश्किल है। अगर मैं आपको ये कहूं कि दबाव में, हुकूमत के दबाव में जिस तरीके से जजेस हजरात ने अभी पिछले 2 दिनों में जो फैसले किए, जिसपे इमरान खान साहब मांगे तो दरखास्तें लेके भी पहुंचे, उन फैसलों से ना हुकूमत का ही मुंह जला है। और मैं किस तरह जस्टिफाई करने लगा हूं, एहसन इकबाल साहब ने इमरान खान साहब के हक में बड़ा जबरदस्त बयान दे दिया। उसका मतलब ही यही है, इमरान खान साहब के हक में इमरान खान साहब के मौक़िफ़ की तायद कर दी है। उन्होंने इंटरनेशनल कॉन्स्पिरेसी में चीन को इन्वॉल्व कर दिया इमरान खान साहब की हुकूमत गिराने में। पता नहीं किस रम्ज में, किस नशे में उन्होंने इतनी बड़ी बात कर दी है, मगर उसका इम्पैक्ट क्या है अभी आपके सामने जो मैं खबर रखूंगा, आप हैरान रह जाएंगे कि जी चीन किस तरह इन्वॉल्व किया उन्होंने। तो इमरान खान साहब की सियासी शहादत को बाकायदा तस्कीन दी है उन्होंने, उसके मौक़िफ़ को उन्होंने सेकंड किया है। एहसन इकबाल जैसा बंदा, वजीर मनसूबा बंदी है, वो क्या बोल रहे हैं। नवाज शरीफ की अचानक वापसी के हवाले से कुछ तारीखें भी आ गई है, अपनी तरफ से बहुत बड़ी खबर फोड़ी गई है, उसकी भी कुछ तफसीलात है। तो चीज़ें इंटरेस्टिंग है, एक के बाद एक आपके सामने रखता हूँ। रिक्वेस्ट, अगर वीडियो मुकम्मल देखें, अगर आपको ऑथेंटिक लगे तो चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरा आपका ये राब्ता बहाल रहे। अता तारड़ साहब जी, आपको पता है अक्सर बातें उनकी चौकटे से बहुत आगे होती है। तो आजकल वो वैसे भी मीडिया में इतने इन नहीं है, सिर्फ उनका बेसिक ड्यूटी है तो दाखिला से रिलेटेड मिनिस्ट्री उनकी, लेकिन मगर दाखिले में सिर्फ और सिर्फ इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बदवाएं, ताने, कोसने और कुछ भी। आज तक जो टारगेट उनको मिले उन्होंने एक भी अचीव नहीं कर सके। लेकिन उन्होंने एक इंकशाफ किया जी। वो कहते हैं, और अपनी तरफ से बहुत बड़ी खबर थी है, वो कहते हैं कि नवाज शरीफ अगले 1 से 2 महीने में वापस आ रहे हैं। भाई 3 साल से तो हम भी सुन रहे हैं 1 से 2 महीने में वापस आ रहे हैं। अभी इसाक डार साहब ने कहा उनको कुछ इंजेक्शन लगाने और कुछ टेस्ट करवाने, तो इसलिए दुबई से वो सऊदी अरब और सऊदी अरब से दोबारा लंदन जाएंगे। तो जल्दी वो कह रहे हैं कि तारीख का ऐलान भी कर दिया जाएगा, मतलब अगस्त या सितंबर, और मोस्ट प्रोबेबली 15 सितंबर के करीब करीब होगा, क्योंकि उनका जो सबसे बड़ा जो नाकिद है पाकिस्तान की अदालत का जो सबसे बड़ा जज है जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब, वो अपनी सीट पे 15 सितंबर के बाद नहीं होंगे, क्योंकि वो रिटायर हो रहे हैं। तो उनकी रिटायरमेंट के करीब करीब ही या उनके जाने के बाद ही नवाज शरीफ साहब, मोस्टली जाने के बाद ही नवाज शरीफ साहब आएंगे। और वैसे भी जारी बात है, मतलब इस बयान का मतलब ये है कि इलेक्शन करीब है और नून लीग की जो इलेक्शन है ना, वो कंपेन बिल्कुल नापैद है। मैं कहता हूं कि 4 सीटें भी निकालना मुश्किल है नवाज शरीफ साहब के बगैर। वही कोई मिरेकल करेंगे, क्योंकि ये भी हो जाना चाहिए, ये हवा भी निकल जानी चाहिए। ये खुशफहमी या गलत फहमी या सही फहमी, ये खत्म होनी चाहिए एक बार नवाज शरीफ साहब के आने के बाद। खुदा ना करे कि कोई पॉलिटिकल इंजीनियरिंग हो, लेकिन ये खत्म होनी चाहिए ताकि सब ठंडे होकर बैठ जाए अपनी जगह पर कि वोट अवाम ने दिया किसको है, ये होनी चाहिए। तो बहरहाल नून लीग को ये गुमान है कि नवाज शरीफ साहब ही उनका दर्द का दरमा है और वही कुछ ऐसा कुछ कर देंगे, मोटरवे बताएंगे, एटम बम बताएंगे। और अब तो ये भी चल रहा है कि पाकिस्तान में सिर्फ मुगलों की हुकूमत की निशानियां रही हों, अगर नवाज शरीफ के दौर निकाल दिया जाए तो ये सारी चीज़ें चल रही हैं। मगर खैर उनका फ़र्ज़ बनता जी, वो अपनी सियासी पॉलिटिकल अपनी कारकर्दगियाँ ज़रूर बताएं अपनी माजी की। तो ये सब है। तो ये तरह है कि नवाज शरीफ के बगैर ही, लेकिन एक बड़ी खबर और बड़े लोग दे रहे हैं, अंसार अब्बासी जैसे तगड़े लोग दे रहे हैं। वो कह रहे हैं कि नवाज शरीफ की वापसी में अभी बहुत बड़ी रुकावट है। और रुकावट क्या हो सकती है, वो रुकावट कहां से हो सकती है? सबसे बड़ी रुकावट जो मुझे आपके सबके सामने वो होगी ना, कि कोई रुकावट पाकिस्तान के अंदर है तो वो एस्टेब्लिशमेंट है डेफिनेटली, कि एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से। तो जिस तरीके से ये सारी चीज़ें पैट्रनाइज हो रही हैं, जिस तरीके से चीज़ें स्मूथ हो रही हैं, जिस तरीके से नवाज शरीफ साहब के केसेस ख़त्म हो रहे हैं, जिस तरीके से कानून साजी हो रही है, जिस तरीके से नवाज शरीफ की नाहली ख़त्म हो रही है, जिस तरीके से चौथी बार वजारत उज़्मा के लिए उनको तैयार किया जा रहा है, तो उससे तो ये लग रहा है कि एस्टेब्लिशमेंट को कम से कम किसी किस्म की कोई प्रॉब्लम नहीं है नवाज शरीफ साहब के आने से। ठीक है, और ये भी बड़ी तय बात है कि एस्टेब्लिशमेंट के ही कहने पे नवाज शरीफ साहब लंदन गए थे। अगर जनरल बाजवा साहब की नोडिंग ना होती तो मजालती किसी अदालत में जो मर्जी कहते थे, इमरान खान ने फलाने टेस्ट करवाए थे, फलाना हुआ था, अदालत ने कहा था कि जिंदगी और मौत की आप जिम्मेदारी लेते हैं। अदालत का कोई चीफ जस्टिस अपनी जिंदगी और मौत की जिम्मेदारी नहीं ले सकता, मगर डेफिनेटली वो नोडिंग वही थी और इस बात का बार इजहार भी हो चुका है। तो वो कह रहे हैं कि अंसार अब्बासी साहब की भी बहुत बड़ी रुकावट है, तो एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से वो देख ले।
عدلیہ کی طرف سے تو ہے ہی ہے، تو عمر عطا بندیال صاحب تو کبھی بھی نواز شریف کے کیسز ختم نہیں ہونے دیں گے، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ تو آپ کو کیا لگتا ہے یہ رکاوٹ کہاں سے ہو سکتی ہے؟ تو مجھے آپ نے کامنٹ سیکشن میں بہرحال مجھے اتنا ضرور بتائیے گا کہ یہ چیز ہے۔ دوسری طرف جو سیشن جج نہیں ہے ہمایوں دلاور، اسپیشل سیشن جج جن کو عمران خان صاحب کے اس کیس کے لیے تبادلہ کر کے لایا گیا تھا، انہوں نے جو کل اچانک کارروائی ڈالی تھی کہ سنے بغیر ہی سارا فیصلہ فوصلہ دے دیا، اور اس پر پی ٹی آئی کا موقف آیا، یعنی ہاں عمران خان صاحب کی لیگل ٹیم کے بڑے اہم ترین رکن ہیں نعیم حیدر پنجوتا، انہوں نے ویلڈ موقف دیا، وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، اس پہ آپ ہی سنیے اور اس پہ اندازہ لگا لیں، مجھے ویلڈ لگے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس نے فیصلہ سنایا کہ آپ کی درخواست منظور ہو گئی ہے، مطلب جو آپ کا کمپلیننٹ ہے اس کے اوپر جو اعتراضات تھے وہ درست تھے، انہوں نے کہا ہمیں یہ بتایا گیا، مگر جب فیصلہ آیا تو کیس ریمانڈ کر دیا گیا۔ اس کیس کے اوپر دیگر اعتراضات کے ساتھ ساتھ 3 اعتراضات بہت اہم ہیں، ان 3 اعتراضات سے متعلق بتا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا سب سے پہلے یہ کہ کمپلینٹ ٹائم بارڈ ہے، سب سے پہلا اعتراض یہ ہے کہ 7 دن کے اندر اندر اس کا فیصلہ ہونا ہے، جس کے پاس اتھارٹی نہیں وہ کیسے کمپلینٹ درج کرا سکتا ہے۔ تیسرا پوائنٹ، انہوں نے کہا عمران خان تو میاں والی سے ایم این اے ہے، تو اسلام آباد کیسے کمپلینٹ ہو گئی؟ ٹھیک ہے، وہ کہہ رہے ہیں اب چیف صاحب نے ریمانڈ کیا 7 دن کے اندر کہ ٹرائل کورٹ فیصلہ کرے 7 دن کے اندر، چیف جسٹس صاحب نے کہا، ٹھیک ہے جی، انہوں نے کہا 7 دن کے اندر فیصلہ کیا جائے، تو 12 جولائی کو 7 دن پورے ہوتے ہیں۔ دوسری طرف ہم نے سپریم کورٹ میں وہی جو میں نے کل رات کو شام میں کے ولاگ کو بتایا تھا کہ یہ ایسے نہیں ہونی، یہ جلدی میں منہ جلا بیٹھے، تو انہوں نے کہا جب سپریم کورٹ پہ ہم چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کے ریمانڈ والے فیصلے کو چیلنج کر رکھا ہے تو ایسی کیا جلدی تھی کہ 3 دن میں فیصلہ کر دیا، حالانکہ 12 تاریخ کرنی تھی، اور ہمیں سنا بھی نہیں گیا بلکہ ہمارے دلائل کے حق کو ہی ختم کر دیا گیا، حالانکہ اسی ٹرائل کورٹ کے معزز جج یعنی ہمایوں دلاور صاحب، ان کے خلاف ہم نے عدم اعتماد کی درخواست بھی دی ہوئی ہے، تو سراسر باعث چیز ہے، مطلب اس جج کے فیصلے کو نا یہ چیلنج ہی کریں گے جی، اور پھر بولا مطلب دباؤ میں کیے گئے فیصلے سے نا ان کا منہ جل گیا، بلکہ اللہ نہ کرے کالا ہو، لیکن ایسا ہے، پتہ تو سب کو نظر تو ایسی آ رہا ہے کہ کیا جلدی بھائی 7 دن کا فیصلہ 4 دن کر لیا، جس ملزم کو آپ ٹرائل کر رہے ہیں، جس ملزم کو کر رہے ہیں آپ نے اس کے وکیل کو بھی نہیں سنا، یعنی ملزم موقف ہی نہیں دے سکتا، سیدھا آپ نے اس کیس کے اوپر توشہ خانہ کیس کے اوپر پہلے ہی آپ نے وہ کر دیا ہوا ہے، فرد جرم عائد کر دی ہوئی ہے، اب آپ نے گواہان کو پیش کر دیا 12 جولائی کو کہ گواہان آ کے دیکھے تاکہ جلدی سے جلدی عمران خان کو 19 جولائی سے پہلے وہ عہدے فارغ کر دیں، نائل کر دیں، اور کچھ بھی اس کے علاوہ کیا چیز ہے۔ احسن اقبال صاحب جی انہوں نے ایک نیا کٹا کھولا، بلکہ پتہ نہیں بیوقوفی میں کھول گئے، میں نے کہا تھا کوئی بنا کوئی بیوقوفی ہی ان کو پسائے گی، یہ کچھ نہیں کر سکتے، اور یہ بات انڈائریکٹلی عمران خان صاحب کے حق میں ہے، اور اس بات کا مطلب یہ کہ صرف امریکہ ہی نہیں چین بھی شامل ہے عمران خان صاحب کو ہٹانے میں، ان کی اس گفتگو کا مطلب، اور میں کیا مطلب نکالوں، تو وہ کہ احسن اقبال صاحب نے کہا ہے کہ چین پاکستان تحریک انصاف کا اقتدار نہیں چاہتا تھا، یہ پاکستان کے وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال صاحب کہہ رہے ہیں کہ چین پاکستان تحریک انصاف کا اقتدار نہیں چاہتا تھا، 2018 میں جنرل باجوہ کو پیغام دیا تھا کہ عمران خان کے آنے سے سی پیک کو نقصان پہنچے گا، چین نے جنرل باجوہ کو پیغام دیا کہ عمران خان کے آنے سے سی پیک کو نقصان پہنچے گا۔ اچھا، بہت سنجیدہ الزام ہے، مجھے نہیں پتا وہ کس تناظر میں یہ بات کر گئے، مگر امپیکٹ اس کا بڑا تگڑا یار، مطلب چین انوالو تھا، کیونکہ عمران خان تو کہہ رہے ہیں جنرل باجوہ صاحب نے میری حکومت کرائی، تو جنرل باجوہ صاحب چین کے دباؤ میں تھے، یہ کیا چیز ہو گئی؟ تو یعنی چین نے ریورس کروائی یہ ساری چیزیں، اور کیا ہے اس کے علاوہ مجھے بتا دیں، 100 باتیں نکل سکتی، جتنی باتیں کہوں اتنی نکال سکتے، مگر عمران خان صاحب کی سیاسی شہادت کو درست کنسیڈر کیا جا سکتا ہے کہ جناب یہ سب چیزیں چین کیسے روک سکتا ہے عمران خان صاحب کے اقتدار کو، سوچ تو ہے نا یہ، آپ بھی سوچیں میں بھی سوچتا ہوں، فیڈ بیک میں مجھے بتائیں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔